बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं टेस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में। और आज की वीडियो में हम यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन को डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। अगर लर्न विद ताहिर को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इंतजार किस बात का, अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशंस पर सिलेक्ट कर लीजिए ताकि हमारी तमाम आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। टू स्टे कनेक्टेड हम स्टार्ट करेंगे जी यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन से, द मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन इन द वर्ल्ड राइट नाउ। तो सबसे पहले इसकी हिस्ट्री देखेंगे। हम जानते हैं कि 1914 से 1918 तक वर्ल्ड वार वन हुई, जिसमें बड़े पैमाने पर इंसानी जानों का भी नुकसान हुआ और बड़ी तबाही दुनिया ने देखी। तो दुनिया के जो सरकर्दा लीडर्स थे उस दौरान वो सर जोड़ के इस वर्ल्ड वार के बाद बैठे कि किस तरह हम फ्यूचर में इस तरह के इवेंट्स को होने से रोक सकते हैं। तो इस सिलसिले में एक पेरिस पीस कॉन्फ्रेंस मुनक्कद की गई, जिसके नतीजे में 10 जनवरी 1920 को लीग ऑफ नेशंस की बुनियाद रखी गई और 1920 तक 48 मेंबर कंट्रीज इसको ज्वाइन कर चुके थे। इसका मकसद दुनिया में अमन व अमान की सूरत हाल को इम्प्रूव करना था और दुनिया को किसी बड़े इवेंट जैसा कि वर्ल्ड वार वन से बचाना था। मगर ये अपने मकसद में नाकाम दिखाई दी और ख़ास करके 1930 की जो दिहाई थी उसमें बहुत से ममालिक ने एक दूसरे पर हमले किए। फिर 1939 से 1945 तक जो वर्ल्ड वार टू का इवेंट हुआ, एक मतलब फिर दुनिया ने बड़ी तबाही देखी और जंग के इख्तिताम पर एक दफ़ा फिर दुनिया के बड़ों के जहन में ये बात आई कि हमें एक ऐसी फ़ाल ऑर्गेनाइजेशन बनानी चाहिए जो कि मुस्तकबिल में इस तरह की बड़े पैमाने पर जो जंगें हैं उनको रोक सके। लिहाजा दुनिया के 50 सरकर्दा ममालिक के नुमाइंदे 25 अप्रैल से 26 जून 1945 तक सैन फ्रांसिस्को में एक कॉन्फ्रेंस जिसका टाइटल यूनाइटेड नेशंस कॉन्फ्रेंस ऑन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन था, उसमें शामिल हुए और इस पर बहस मुबाहिसा हुआ। अगले चंद माह में इसके चार्टर को खत्मी शक्ल दी गई और 24 अक्टूबर 1945 को यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की बुनियाद रख दी गई और इसके फाउंडिंग जो मेंबर्स थे उनकी तादाद थी 51। और आज जब ये वीडियो रिकॉर्ड की जा रही है तो इसके मेंबर्स की तादाद 193 यानी 193 ममालिक इसका हिस्सा हैं। और इसको में शामिल होने वाला लास्ट कंट्री जो था वो साउथ सूडान था, जिसने जुलाई 2011 में इसको ज्वाइन किया। पाकिस्तान जो कि 14 अगस्त 1947 को मर्ज वजूद में आया था, इसने 30 सितंबर 1947 को यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन की। आपका ये सवाल कि यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन ने किसको रिप्लेस किया, तो लीग ऑफ नेशंस को यूनाइटेड नेशंस ने रिप्लेस किया। बात करें यूनाइटेड नेशंस के हेडक्वार्टर्स की तो ये न्यूयॉर्क में है। यूनाइटेड नेशंस का नाम किसने प्रपोज किया, तो ये उस वक्त के यूएस के प्रेसिडेंट फ्रैंकलिन डी रोजवेल्ट ने प्रपोज किया था। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि यूनाइटेड नेशंस की ऑफिशियल लैंग्वेजेस की तादाद कितनी है, तो 6 लैंग्वेजेस यूनाइटेड नेशंस की ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं। चाइनीज है, स्पेनिश है, अरेबिक है, फ्रेंच है, इंग्लिश है और देन रशियन है। अब मैं आपको इनको याद रखने का आसान ट्रिक बता देता हूँ। चौधरी सफ़ीर याद रख लीजिए, एफ डबल ई नहीं लगाना, सिंगल ई। तो CH फॉर चाइनीज, S फॉर स्पेनिश, A फॉर अरेबिक, F फॉर फ्रेंच, E फॉर इंग्लिश एंड R फॉर रशियन। हाउ मेनी ऑर्गन्स ऑफ UNO, तो 6 ऑर्गन्स हैं जी। देख लेते हैं कौन कौन से हैं। नंबर 1 जनरल असेंबली, नंबर 2 सिक्योरिटी काउंसिल, नंबर 3 सोशल एंड इकोनॉमिक काउंसिल, नंबर 4 इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, नंबर 5 ट्रस्टीशिप काउंसिल एंड नंबर 6 सेक्रेटेरिएट। अब एक शॉर्ट ट्रिक देख लेते हैं, आप खुद से भी को बना सकते हैं। जनरल सिट्स फॉर सिक्योरिटी, तो जनरल स्टैंड करता है जनरल असेंबली के लिए। सिट्स में एस जो है वो सोशल एंड इकोनॉमिक काउंसिल, आई फॉर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, टी फॉर ट्रस्टीशिप काउंसिल, एस फॉर सेक्रेटेरिएट एंड सिक्योरिटी फॉर सिक्योरिटी काउंसिल। अब कुछ देख लेते हैं यूएन जनरल असेंबली के बारे में। ये वो ऑर्गन है जिसमें जो यूनाइटेड नेशंस के 193 मेंबर्स हैं वो सारे के सारे इस जनरल असेंबली के भी मेंबर हैं और इसको डेलिब्रेटिव, रिप्रेजेंटेटिव और पॉलिसी मेकिंग ऑर्गन के तौर पर देखा जाता है।
اور ہم جانتے ہیں کہ یونائٹڈ نیشنز کے ہیڈ کوارٹرز نیو یارک میں ہیں، تو جنرل اسمبلی کا ہیڈ کوارٹر بھی نیو یارک میں ہے۔ جنرل اسمبلی کی میٹنگ ہر سال سپٹمبر میں ہوتی ہے، فکسڈ ہے کہ ہر سال سپٹمبر میں اس کی اینول میٹنگ ہوگی۔ جب کوئی نئی سٹیٹ، کوئی نیا کنٹری یونائٹڈ نیشنز کی ممبرشپ کے لیے اپلائی کرتا ہے تو سیکیورٹی کونسل کی ریکمنڈیشن پر جو حتمی فیصلہ ہوتا ہے وہ جنرل اسمبلی میں لیا جاتا ہے۔ جنرل اسمبلی کو ہیڈ کرتا ہے پریزیڈنٹ، جسے ہر سال جنرل اسمبلی کے اجلاس میں 1 سال کی مدت کے لیے چنا جاتا ہے۔ جنرل اسمبلی میں ڈیسیژن میکنگ کے لیے جو امپورٹنٹ نوعیت کے معاملات ہوتے ہیں ان میں 2/3 میجارٹی، جبکہ جو عام نوعیت کے معاملات ہوتے ہیں اس میں سمپل میجارٹی کافی ہوتی ہے۔ جنرل اسمبلی کی سٹنگ ارینجمنٹ بھی ہر سال روٹیشن کی بنیاد پر تبدیل ہوتی ہے۔ سپٹمبر 2021 میں 76 سیشن ہوا جنرل اسمبلی کا، جسے پریزائیڈ کیا مالدیپ سے تعلق رکھنے والے نئے پریزیڈنٹ جنرل اسمبلی کے عبداللہ شاہد نے۔ یہاں پہ ایک اور امپورٹنٹ کوسچن آپ کو بتاتا چلو کہ جو یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی کی فرسٹ میٹنگ تھی وہ ویسٹ منسٹر ہال لندن میں ہوئی تھی، اور اب چونکہ اس کا ہیڈ کوارٹر نیو یارک میں ہے تو نیو یارک جنرل اسمبلی ہال میں ہی اب میٹنگ ہوتی ہے۔ اب ہم جانیں گے یونائٹڈ نیشنز کے نیکسٹ امپورٹنٹ آرگن کے بارے میں، یعنی سیکیورٹی کونسل کے بارے میں، اور اس کا جو پریزیڈنٹ ہوتا ہے وہ ہر مہینے تبدیل ہوتا ہے۔ ٹوٹل اس کے ممبرز کی تعداد 15 ہے، جس میں سے 5 پرماننٹ اور 10 نان پرماننٹ ہے، جن کو 2 سال کے لیے چوز کیا جاتا ہے۔ ایچ ممبر ہیز 1 ووٹ۔ جو 5 پرماننٹ ممبرز ہیں وہ ہیں چائنا، فرانس، رشیا، یونائٹڈ کنگڈم اور یونائٹڈ اسٹیٹس۔ سیکیورٹی کونسل کے پاس جب کوئی ایسا مسئلہ آتا ہے جس میں جو کنٹری کے مسئلہ درپیش ہو وہ اس کا ممبر اس ٹائم پہ نہ ہو، تب بھی وہ شامل کر سکتے ہیں، اس ٹائم پہ اس کو سنا جا سکتا ہے، لیکن وہ ان 193 ممبرز میں سے ہی وہ کنٹری ہونا چاہیے جو یونائٹڈ نیشنز کے ممبرز ہیں۔ تو جو ویٹو پاور ہے وہ 5 ممالک جو پرماننٹ ممبرز ہیں ان کے پاس ہے، اور یہ جو ویٹو پاور کا اختیار ان ممالک کے پاس ہے اسے موسٹ ان ڈیموکریٹک اسپیکٹ آف یونائٹڈ نیشنز کہا جاتا ہے، کیونکہ ویٹو پاور کو یوز کرتے ہوئے یہ ممالک کسی بھی سیکیورٹی کونسل کی ریزولوشن کو، چاہے وہ 14 باقی ممبرز اس کے حق میں ہوں، اس کو ریجیکٹ کر سکتے ہیں۔ اب ہم دیکھیں گے یونائٹڈ نیشنز کے تھرڈ آرگن اکنامک اینڈ سوشل کونسل کو، ایکوساک کو، جس کا کام ممبرز کنٹریز کے لیے سسٹینیبل ڈیولپمنٹ پہ کام کرنا، جو کہ 3 ڈائمینشنز اکنامک، سوشل اور انوائرمنٹل پر کام کرتا ہے، اور اس کے ممبر کنٹریز کی تعداد 54 ہے، جو کہ 3 ایئرز کی ٹرم کے لیے الیکٹ کیے جاتے ہیں، اور یہ نیو یارک میں اس کا ہیڈ کوارٹر موجود ہے۔ اس کے جو کرنٹ پریزیڈنٹ ہیں ان کا نام ہے بوٹسوانا سے تعلق رکھنے والے کولن وی کیلاپائل، جبکہ اس سے پہلے 2021 میں منیر اکرم پاکستان کے جو پرماننٹ ریپریزنٹیٹیو ہیں وہ پریزیڈنٹ تھے ایکوساک کے۔ اب جان لیتے ہیں نیکسٹ یو این آرگن یعنی ٹرسٹی شپ کونسل کے بارے میں۔ تو جب یونائٹڈ نیشنز آرگنائزیشن کا آغاز 24 اکتوبر 1945 کو ہوا تو اس ٹائم پہ 11 ایسی ٹیریٹریز تھی جن کی کوئی سیلف گورنمنٹ نہیں تھی، تو یونائٹڈ نیشنز کی ٹرسٹی شپ کونسل قائم کی گئی، جس نے ان کو اپنے ایڈمنسٹریٹو اتھارٹی میں لے لیا تاکہ وہ ان کو لیڈ کر سکے کہ وہ اپنی سیلف گورنمنٹ یعنی انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ کے طور پر یا پھر اپنے کسی نیبرنگ کنٹری کے ساتھ جوائن ہو جائیں۔ تو اس سلسلے میں رہنمائی کے لیے انہیں ٹرسٹی شپ کونسل نے اپنی ایڈمنسٹریٹو اتھارٹی میں لیا تھا۔ 1 نومبر 1994 کو ٹرسٹی شپ کونسل نے اپنے آپریشنز کو سسپینڈ کر دیا، کیونکہ ٹرسٹ ٹیریٹری آف دی پیسیفک آئی لینڈ پلاؤ یہ لاسٹ ٹرسٹ ٹیریٹری تھی جس نے یونائٹڈ اسٹیٹس کو اس نے جوائن کر لیا ایک پلیبیسائٹ کے بعد۔ تو یوں جو اغراض و مقاصد تھے ٹرسٹی شپ کونسل کے وہ اس وقت تک پورے ہو چکے تھے۔ تمام 11 کی 11 جو ٹرسٹی شپ تھی ٹیریٹریز انہوں نے یا تو اپنی اسٹیٹ قائم کر لی یا وہ اپنی نیبرنگ کنٹری کے ساتھ مل چکے تھے۔ لیکن کیا ٹرسٹی شپ کونسل مکمل طور پر ختم ہو گئی؟ نہیں، بالکل ایسا نہیں ہوا۔ ٹرسٹی شپ کونسل نے صرف اپنے آپریشنز کو سسپینڈ کیا ہے، اگر فیوچر میں کبھی ضرورت پڑتی ہے تو یہ دوبارہ فعال کی جا سکتی ہے۔ اس سلسلے میں ایک ریزولوشن جو پاس ہوئی 25 مئی 1994 کو۔ ٹرسٹی شپ کونسل نے اپنے رولز کو امینڈ کیا اور اپنی اینول میٹنگ کو ختم کیا، اور اس بات پہ یہ ایگری کیا کہ جب بھی ہمیں فیوچر میں ضرورت پڑے گی
तो हम दोबारा इसको फाल करेंगे। अब जान लेते हैं इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के बारे में। ये जुडिशल ऑर्गन है यूनाइटेड नेशंस का, जिसका रोल है कि ये जो भी लीगल डिस्प्यूट्स मेंबर स्टेट्स इसके पास लेकर आए उनको सेटल करे या उन पर अपनी एडवाइजरी ओपिनियन या लीगल ओपिनियन दे सके। जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है ये 15 जजेस पर मुश्तमिल होती है, जिन्हें 9 साल की टर्म के लिए यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली और सिक्योरिटी काउंसिल मुंतखब करती है। और इसका जो हेड क्वार्टर है ये पीस पैलेस हेग नीदरलैंड्स में है। ये वाहिद ऑर्गन है जिसका हेड क्वार्टर न्यूयॉर्क में मौजूद नहीं है और इसकी ऑफिशियल लैंग्वेजेस सिर्फ 2 ही हैं यूनाइटेड नेशंस की। वैसे तो हमने पहले पढ़ा कि उसकी 6 लैंग्वेजेस हैं, लेकिन इसकी सिर्फ 2 लैंग्वेजेस हैं, इंग्लिश एंड फ्रेंच। और ये भी जैसे कि यूनाइटेड नेशंस ने लीग ऑफ नेशंस को रिप्लेस किया था, इसी तरह इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने रिप्लेस किया था परमानेंट कोर्ट ऑफ इंटरनेशनल जस्टिस को, जो लीग ऑफ नेशंस ने 1920 में बनाई थी। यानी पीसीआईजे को इसने सीआईजे ने रिप्लेस किया और उन्हीं बुनियादों पर आगे काम शुरू किया। अब जो हमारे पास लास्ट इसका ऑर्गन 6th ऑर्गन रह गया उसको डिस्कस कर लेते हैं, सेक्रेटेरिएट को। इसका एडमिनिस्ट्रेटिव हेड सेक्रेटरी जनरल होता है। बहुत इंपॉर्टेंट पोस्ट है ये यूनाइटेड नेशंस में सेक्रेटरी जनरल की। और सेक्रेटेरिएट में हजारों की तादाद में यूएन के जो मुलाजमीन हैं वो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में काम कर रहे होते हैं। सेक्रेटरी जनरल को अपॉइंट करती है जनरल असेंबली 5 साल की टर्म्स के लिए, जो कि रीन्यूएबल होती है। यानी एक सेक्रेटरी जनरल अगर दोबारा अपॉइंट होना चाहे तो ये पॉसिबल है। करंट जो सेक्रेटरी जनरल है यूनाइटेड नेशंस के वो हैं एंटोनियो गुटेरेस, जिनका तल्लक पुर्तगाल से है और इन्होंने अपना ऑफिस संभाला 1 जनवरी 2017। रिलेटेड एक और क्वेश्चन जो पूछा जाता है कि यूनाइटेड नेशंस के पहले सेक्रेटरी जनरल कौन थे, तो ट्रिगिव लाई जो थे इसके पहले सेक्रेटरी जनरल थे। ये 6 ऑर्गन हमने इसके डिस्कस कर लिए हैं। एक अहम सवाल कि यूनाइटेड नेशंस को नोबेल पीस प्राइज किस ईयर में मिला, तो 2001 में यूनाइटेड नेशंस को बजाते खुद नोबेल पीस प्राइज मिला था। ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशंस को एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंतहाई डिटेल से देखा है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम मजीद ऑर्गेनाइजेशंस को डिस्कस करेंगे। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज।